600 फुट का 600 से ऊपर है, 1000 फुट होगा। कल से पानी चल रहा है, अभी कोई पानी चल रहा है, ये पानी सारा पानी अपना जज्बा वतन, मन की सच्ची लगन, सीधा रास्ता वतन, दिल की हिम्मत वतन, अपना जज्बा वतन, मन की सच्ची लगन, सीधा रास्ता वतन, खाई है ये कसम, खाई है बाखुदा, सुन ले दुश्मन सभी के। अस्सलाम वालेकुम। कमेंट करो, लाइक करो, शेयर को सुबह सुबह फिर चलो उनको सब्सक्राइब करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों, कैसे हो? ठीक ठाक हो? अल्लाह ताला से दुआ है कि जहाँ भी रहें आप ज़्यादा सलामत रहें, हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें। इस नेक दुआ के साथ आज की विला का आगाज़ करते हैं। कुछ मनाज़र सुबह सुबह हमारे घर के आंगन के, कुछ दरख्त, कुछ पौधे, कुछ फूल। यहाँ पर एक जंतर का फूल है, ये ज्वार का पौधा एक लगाया है, वो उगाया है। और नारियल का दरख्त, नारियल में सुरख सुरख फूल लगे हुए हैं। ये फूल तो देते हैं लेकिन इनमें नारियल नहीं लगते हैं दाने, क्योंकि वो छोटे छोटे होते हैं। इनमें नबातात की कमी होती है, या कोई खाद की कमी होती है, या पानी की कमी होती है, इस वजह से ये इतने ग्रो नहीं करते हैं। ये मनाज़र हैं हमारे सुबह सुबह के। अल्लाह ताला सबके ऊपर रहम फरमाए। आजकल मौसम बिल्कुल साफ़ है हमारे। और ये मैं पैप दिखा रहा हूँ, ये हमारे गली से पानी निकास कर रहे हैं, जो 10 से 15 दिन हो चुके हैं। अभी तक हमारे गली में पानी खड़ा है 2 दिन से, और तकरीबन 3 दिन से ये पानी चल रहा है। मोटर से निकालने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन अभी तक पानी ख़त्म नहीं हुआ है। बड़ी मुश्किल से ये कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि इनको रास्ता नहीं मिला था पानी निकाल करने का जगह। तो इन्होंने 800 फीट का पाइप लगाया है, बहुत दूर से पाइप आ रहा है। ये हमारे घर की गली से बैकग्राउंड पे जो मैदान है वहाँ पर उनको पानी भेज रहे हैं, निकाल कर रहे हैं, क्योंकि रास्ता कोई नहीं था, कोई बंदा रास्ता नहीं दे रहा था पानी निकाल करने के लिए। तो 800 फीट का जो पाइप लेकर आए हैं म्यूनसिपल कमेटी से, उनसे पानी क्रॉस कर रहे हैं। यह है हमारे सूरज का मंजर। सुबह सुबह सूरज तुलू होता हुआ, तेज़ तपती हुई सूरज, गर्मियों की शिद्दत, हब्स आजकल बहुत ज़्यादा है गर्मी की, और गर्मियाँ भी बहुत ज़्यादा हैं। स्कूलें बंद हैं ये बच्चों की, ये ऐसे ही घूमते खेलते रहते हैं। ये है मंजर। और ये पाइप वहाँ से आके इस तरफ से हमें हमारी गली से ही क्रॉस होकर जाता है। ये 800 फुट का, मेरे अंदाज़ में 800 फुट है, 1000 फुट हो सकता है, इतने दूर से आता है। वो मंजर भी आपको दिखाएंगे जहाँ वो मोटर चल रहा है, वहाँ पर हमारा रास्ता बंद है आने जाने का। गली में जो लोग आते जाते हैं बाज़ार या अपने घरों में, तो पानी में आते जाते हैं, बाइक पर नहीं आ सकते क्योंकि पानी ज़्यादा था। तो आज से शायद कि पानी जो कम हो गया है, तो बाइक पर मैं जाऊँगा, वो मैं मंजर भी आपको दिखाऊँगा इंशाल्लाह बाद में, क्योंकि वो थोड़ा सा दूर है। तो अभी मैं अपने घर पर ही हूँ, जो आपके घर के मंजर दिखा रहा हूँ। ये है हमारे दरख्त, पौधे और भिंडी वगैरह सुबह सुबह के मनाज़र में। ये एक दरख्त है जो थोड़ा सा सरसब्ज़ है, वहीं पर मैं अपने स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ आपको, बैकग्राउंड दिखाता हूँ। दूसरे से सारी दीवारें हैं, ईंट हैं, और मेरा रंग भी की कोई पेंट वगैरह भी नहीं है। तो ये यही मंजर है जगह का, वो मकाम मैं आपको दिखाता रहता हूँ हमेशा। आजकल 14 अगस्त की तैयारियां भी हो रही हैं, हमारे शहर में भी हो रही हैं। पहले तकरीबन 4-5 साल पहले जो है ये हालात बहुत तंग थे, ऐसे लोग जो है इनकी तैयारियां नहीं करते थे। लेकिन आजकल लोगों में शऊर आ गया है, भाई हम भी पाकिस्तानी हैं, बलूचिस्तान में हैं, तो क्या हुआ। तो ये कोशिश करते हैं भाई हम जश्न भी मनाते हैं, खुशियाँ भी मनाते हैं पाक आर्मी के साथ, पाकिस्तान के साथ। पाकिस्तान जिंदाबाद। हम हम हैं, हमारी जान है पाकिस्तान, दिल जान है जिससे प्यारा है पाकिस्तान हमें। आज़ादी एक बड़ी नेमत होती है। उन लोगों से पूछें जो इस वक्त आज़ाद नहीं है, या जम्मू कश्मीर हुआ, फ़लस्तीन हुआ, तो वहाँ पर लोगों को ये अंदाज़ होगा कि आज़ादी कितनी बड़ी नेमत होती है। हमारे मुल्क के लोगों ने तो ये आज़ादी देखी है, जो पहले वाले लोग थे जो उन्होंने तकलीफ़ें देखी हैं,
وہ برداشت کر کے ہمیں آزادی دی ہے، تو ہمیں تو اپنے ملک کی جشن منانی ہے، ہم تو آزاد ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو تا قیامت تک سلامت رکھے اور آزاد رکھے، اور کامیابی و کامرانی خوشحالی و استقبالات عطا فرمائے۔ یہ ہے وہ مناظر جو میں گلی میں آیا ہوں، اس وقت وہاں پہنچا ہوں۔ یہ منظر ہے، آپ کو دکھا رہا ہوں، گلی میں پانی کھڑا ہے اور موٹر بھی چل رہا ہے، اور یہ پائپ وہاں سے میرے گھر کے گلی سے کراس ہو کے جاتا ہے۔ 1000 فٹ میں یہ پائپ لگا ہوا ہے، یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ پائپ جا رہا ہے وہیں پر جا کے میرے گھر کے کراس ہو کے بیک گراؤنڈ پہ جو گراؤنڈ ہے، میدان ہے، وہاں پر بچے کھیلتے رہتے ہیں۔ عام سا گراؤنڈ ہے، میدان ہے، ایسے کھلا ہوا ہے، اس لیے میدان ہی کہتے ہیں ہم۔ وہاں پر پانی کو جو ہے چھوڑا جا رہا ہے۔ تو یہ ہے ہمارے گلی کے مناظر۔ 2 دن سے یہ موٹر چل رہا ہے، لیکن پانی کچھ کم ہوا ہے۔ ابھی جو راستہ بنا ہے تو میں بائک پہ لے کر آئے ہوں۔ پہلے یہاں بائک آتے تھے تو بند جاتے تھے، زیادہ پانی تھا۔ اب گلی میں پانی تھوڑا سا کم ہو گیا ہے۔ یہ ہمارے میونسپل کمیٹی اور غلام یاسین کٹبر صاحب کی مہربانیاں ہیں، جس نے بالآخر ہمیں یاد کیا، ہماری گلی کو یاد کیا، اور ان کی مہربانی سے ہمارے آج 3 دن تھے یہ موٹر چل رہا ہے، اور ان کے پانی کا نکاس کر رہا ہے۔ گلیوں میں لوگ آتے جاتے تھے تو پانی میں، اور پانی سے جو لوگ بیمار بھی جاتے ہیں، زیادہ پانی ٹھہرتا ہے تو گندا ہو جاتا ہے۔ یہ ہے یہاں وہ موٹر جو چل رہا ہے، اس میں پیٹرول انجن لگایا ہوا ہے اور پائپ بہت بڑا لگایا ہوا ہے۔ یہ تقریباً 4 انچ کا پائپ ہوگا جو پانی کا نکاس کر رہا ہے، لیکن پانی کے آگے منزل بہت دور ہے، تو اس لیے تکلیف ہو رہا ہے نکاس کی آب میں، اور شدت سے دور جانے کی وجہ سے پانی جو ہے کم جا رہا ہے۔ گلی میں پانی بھی زیادہ ہے، ہم کو گلی کے منظر آپ کو دکھا رہے ہیں، بہت زیادہ پانی ہے اس میں۔ تقریباً 4 طرف سے جو گلیوں سے پانی آ رہے ہیں، گھروں سے، اور جو میدان خالی ہے وہاں پر پانی کھڑا ہے تو وہاں سے پانی آ رہا ہے۔ یہ مہربانی میونسپل کمیٹی والوں کی اور غلام یاسین کٹبر صاحب کی تہہ دل سے شکر گزار ہیں۔ یہ کوسہ کالونی محمدی مسجد کے نزدیک جو گلی ہے، وہاں پر راستہ بالکل بند تھا، آنے جانے کا راستہ بالکل بند تھا۔ یہ ایک شاپ بنا ہوا ہے دکان کے، ان بیچارے کے لیے بہت تکلیف تھا آنا جانا، اور گھر بھی یہیں پر ہے، اور بازار کو جانے کے لیے بھی تکلیف تھا لوگوں کو۔ تو ابھی جو ہے ہم یہاں یہ منظر آپ کو دکھا رہے ہیں گلی کے پانی کے۔ یہ مغرب کا اذان، نماز ٹائم پڑھنے کا، تو یہ سورج غروب ہونے کا منظر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں۔ یہ غروب آفتاب کا منظر، بہت ہی خوبصورت منظر، جہاں پر میں تیاری کروں گا مغرب میں پڑھنے کے جانے کے لیے۔ تو اگر آپ کو میرا آج بلاگ اچھا لگا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور لائک کیجیے، کمنٹ دیجیے، اور یہ بتائیے کہ آپ کو چینل میرا کیسا لگتا ہے۔ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے اس دعا کے ساتھ کہ جہاں بھی رہیں آپ ہنستے مسکراتے رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو سدا سلامت رکھے، ہمیشہ پھولوں کی طرح کھلتے رہیں۔ کل پھر کسی ولاگ میں انشاءاللہ ملیں گے آپ سے، تب تک اجازت دیجیے، خدا حافظ، اللہ نگہباں۔ اور مغرب کی نماز کی بھی تیاری کر رہے ہیں ہم ابھی۔ غروب آفتاب کا منظر، اور کام کاج میں لوگ مصروف ہیں، کوئی گاڑی پہ، کوئی کہیں پہ۔ یہ روٹ ہے آنے جانے کے، لوگ آتے ہی جاتے رہتے ہیں، لوگوں کا سفر جاری ساری ہے، کوئی کہاں پر کام کرتا ہے، کوئی کیا کام کرتا ہے، ہر کوئی اپنی زندگی کی دہاڑیوں میں اور دن کاموں میں مصروف ہوتا ہے۔ منزل مقصود تک ہر کوئی سفر میں، دعا ہے اللہ تعالیٰ سب کو شفاعت دے، سب کی سفر آسان بنائے، تمام مشکلیں دور فرمائے، جو بیمار ہیں ان کو صحت یابی عطا فرمائے، جو سفر ہے ان کی سفر آسان ہو۔